तो गाइस अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू ब्लॉग। तो गाइस आई होप आप सब खैर व आफियत से होंगे, तबीयत से ठीक होगी। मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरी मैं सब खैरियत से होंगे। अपना बहुत सारा ध्यान रखा करो और हमें भी दुआओं में याद रखा करो। तो सीन देखो गाइस, सीन है ऐसा, ये ब्लॉग नहीं बना रहा हूँ मैं, ठीक है। ये सिर्फ आपको बताने के लिए समझ लो क्लिप बनाई है मैंने कि जो जलसे का प्रोग्राम था, अब मैं आपको इस ब्लॉग में वो दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो भाई ठीक है, टाइम नहीं खींचूँगा, क्लिप लगा रहा हूँ जलसे के प्रोग्राम की। सब देख के आओ, उसके बाद मिलते हैं आपसे, ठीक है। कुरान कहता है मरते नहीं खुदा वाले, ये शान दुनिया में रखते हैं मुस्तफ़ा वाले। वला तक़ूलू से साबित है जिंदगी उनकी, शहीद हो के भी जिंदा है करबला वाले। शहीद हो के भी जिंदा है करबला वाले। हवाए कुफ्र न ठहरी तो देखना एक दिन जमीन चीर के निकलेंगे करबला वाले। हवाए कुफ्र न ठहरी तो देखना एक दिन जमीन चीर के निकलेंगे करबला वाले। बहुत खूबसूरत आप लोग सुन रहे हैं। अल्लाह ताला आप पे अपना खास फजल फरमाए। आपके मस्जिद के खतीब इमाम बैठे हैं, बड़ी हजरत की मुशफ़िकाना आदत है। अल्लाह ताला गौस पाक के वसीले से हजरत को उम्र खिज़र अता फरमाए। क्या बात है। शेर पढ़ता हूँ और देखता हूँ कि इस शेर पे कितने लोग सुनने के बाद नारा लगाएंगे। इतना बड़ा शेर मैं पढ़ने जा रहा हूँ। जरा हाथ को उठा के कह दे या रसूल अल्लाह। कमेटी वाले किधर हैं? सभी यहाँ आ गए या इधर उधर हैं? माशाअल्लाह। अरे चलो सभी कमेटी, इस टाइम सभी कमेटी है। हाथों को उठा के, ऐसा शेर है जितने लोगों को नारा याद है इंशाअल्लाह, ना जाने कितने लोग ये शेर सुनने के बाद नारा लगाएंगे। इतना बड़ा शेर मौलवी फहीम अख्तर के हवाले से मैं पढ़ रहा हूँ, मौलाना इजाज साहब किबला के हवाले से। जरा हाथ को उठा के कहता है सुभान अल्लाह। लैलतुल मेराज में हाँ तालिबो मतलूब में, लैलतुल मेराज में हाँ तालिबो मतलूब में, लैलतुल मेराज में हाँ तालिबो मतलूब में। मुस्तफा का हम सफर अबू बकर मुस्तफा का हम सफर गली गली नगर नगर जश्न ईद मिलादुल नबी तकबीर। आपके आने से पहले
آپ کی باتیں ہوئی لیلۃ المعراج میں ہاں طالب و مطلوب میں لیلۃ المعراج میں ہاں طالب و مطلوب میں کون جانے کیسی کیسی کون جانے کیسی کیسی راز کی باتیں ہوئی آپ کے آنے سے پہلے آپ کی باتیں ہوئی آپ کے آنے سے پہلے آپ کی باتیں ہوئی اور ایک شعر میں تمام سامعین میں ہوں یا قارئین ہوں تمام پڑھے لکھے لوگوں کے حوالے سے ایک شعر پڑھنا چاہوں گا جس گھڑی رکھا زمین پر پاؤں شہر علم نے جس گھڑی رکھا زمین پر پاؤں شہر علم نے جس گھڑی رکھا زمین پر پاؤں شہر علم نے عقل و دانش کی زمین پر باتیں ہوئی اور آپ جیسا کہ علماء کی زبانی جانتے ہیں زیادہ ورد درود پاک کا انسان کو ولی بنا دیتا ہے کہ نہیں تو وہ ورد ولی بنا دیتا ہے پھر ہوتا کیا ہے وہ شعر بہت خاص ہے اس پہ بھی ہمارے چچا حضرات قسم خدا کی طرف جائیں گے ایسا شعر ہے کیا ہوتا ہے جن زبانوں پر درود پاک رہتا ہے سدا جن زبانوں پر درود پاک رہتا ہے سدا جن زبانوں پر درود پاک رہتا ہے سدا ان زبانوں کے اشاروں اشاروں سے کراماتیں ہوئی ان زبانوں کے اشاروں سے کراماتیں ہوئی اور جانا ہے مجھ کو کتنے لوگ ہیں جو تیمہ جانا چاہتے ہیں ذرا میرے ساتھ کہیں ہاتھ کو اٹھا کے بولے یا رسول اللہ مجھ کو تیمہ نگر جانا ہے مجھ کو تیمہ نگر جانا ہے مجھ کو تیمہ نگر جانا ہے کہ رات کو اکیل سے نیند نہ آئے رات کو
शुहदाए करबला नारे हैदरी। क्या बात है सही भाई। हुसैन जिंदाबाद है, हुसैन जिंदाबाद है। यजीद था डरा हुआ, मियाँ डरा हुआ, यजीद था डरा हुआ जो करबला ना आ सका। यजीद था डरा हुआ जो करबला ना आ सका। अली के शेर से कभी जो आँख ना मिला सका। अली के शेर से कभी जो आँख ना मिला सका, जो आँख ना मिला सका। सारे हुसैन को ना अपने सामने झुका सका, हुसैन झुका सका। हुसैन उसके हौसले को खाक में मिला गया। जिंदाबाद है हुसैन, जिंदाबाद है हुसैन, जिंदाबाद है हुसैन, जिंदाबाद है हुसैन। उसके हौसले को खाक में मिला गया। हुसैन जिंदाबाद है, हुसैन जिंदाबाद है। और इसमें भी हम इख्तिसार के साथ शेर आखिर पढ़ते हैं और पीछे से एक नारा जाते जाते एक और होना चाहिए पीछे की जानिब से, मगर शेर सुनने के बाद। और मैं अपनी जगह लेता हूँ, मेरे अजीज दोस्त जनाब शायर मुल्क हिंदुस्तान भाई फहीम अख्तर साहब कुल्ला तशरीफ लाएंगे और ऐसे ही आप तशरीफ रखें, तमाम बैठे रहें। जो अंदाज से आप समाप्त कर रहे हैं वही मोहब्बतें मेरे भाई जनाब मेरे दोस्त फहीम अख्तर साहब कुल्ला आएंगे और ऐसे ही आपको बैठे रहना है। और उसके बाद भी तकरीर है, तो जम के सुनिएगा। ऐसी रातें कभी कभी मैसर होती हैं, जो आज किस्मत से ये रात मिली है। मैं शेर आखिर की सूरत में, तैयार रहे वो दीवाना जिसको नारा याद है। शेर आखिर पढ़ता हूँ और अपनी जगह लेता हूँ। सबसे बड़ा शेर है कलाम का। जरा हाथों को उठा के कहें या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या अली, या अली। हुसैन जिंदाबाद है। हुजूर का जो तौर था, अल्लाह अल्लाह, हुजूर का जो तौर था वही हुसैनी तौर था। हुकूमत यजीद थी मगर उन्हीं का दौर था, मगर उन्हीं का दौर था, मगर उन्हीं का दौर था। हुकूमत यजीद थी मगर उन्हीं का दौर था, मगर उन्हीं का दौर था। हुजूर का जो दौर था वही हुसैनी दौर था। हुकूमत यजीद थी मगर उन्हीं का दौर था, मगर उन्हीं का दौर था। कुरान को बचाइए, ये करबला में शोर था, ये करबला में शोर था। कुरान को बचाइए, ये करबला में शोर था। अली का लाल आया और यजीदियत मिटा गया। हुश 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 हुश। हजरत अली के हाथों में 5 उंगलियों को डाला था और बुलंद करके मन कुल तो मौला फहदा अली मौला का नारा लगाया था। नारा इसलिए से लगाना है, अगर घर में परेशानी है तो अली के नाम की बदकुलसों से दूर है। अगर कोई बीमार है तो अल्लाह शिफा दे। अगर काम नहीं चल रहा है तो काम में बरकतें होने लगे। चाहे बच्चा, चाहे बूढ़ा, चाहे जवान है, इस सीने में जितनी ताकत है, मैं देखूं ना देखूं, मेरा खानदान देखे ना देखे, लेकिन हजरत अली नजफ अशरफ से आप सबको देख रहे हैं। किसी का हाथ नीचे ना रहे और किसी की आवाज कम न होने पाए। अल्लाह ने सीनों में जितनी ताकत दी है, अगर आवाज बैठ भी जाए तो सुबह को अपनी अम्मी से कहना, अम्मी ये तेरे दूध का असर था। ये आवाज किसी दुनियादार का नाम लेते लेते नहीं, बल्कि हसनैन के अब्बू अली के नाम पे बैठ गई है। तेरी माँ तेरे लिए हाथ उठा के दुआ करेगी, अल्लाह सीने में ताकत अता फरमाएगा।
ہیں بلند آواز سے سبحان اللہ۔ جشن منا رہے ہیں، میں وہیں سے شروع کرتا ہوں مطلب، آپ کے لیے مطلب نیا ہے، اور کیونکہ جس موقع اور مناسبت سے یہ محفل سجائی گئی ہے تو وہیں سے مطلب پہنچاتا ہوں۔ یہ جشن منا رہے ہیں، کون سا جشن ہے؟ 1500 سال۔ تو آپ کو ذہن میں صرف 1500 سالہ رکھنا ہے، میں پہنچاتا ہوں، ملاحظہ فرما لیں۔ دہر میں ہے سو نور ہے چھایا، بس ہاتھوں کے اشارے کو، اور شاعری بھی آپ ماشاءاللہ بہت قریب سے سننا جانتے ہیں، سن کر سمجھ کر تب بولنا جانتے ہیں، تو اسی انداز سے بولیے گا۔ حاضر کرتا ہوں۔ ہاں دہر میں ہے سو نور ہے چھایا، دہر میں ہے سو نور ہے چھایا، دہر میں ہے سو نور ہے چھایا، 1500 سالہ جشن ہے آیا، 1500 سالہ جشن ہے آیا، 1500 سالہ جشن ہے آیا، ہر سنی نے، ہر سنی نے، ہر سنی نے گھر کو سجایا، ہر سنی نے گھر کو سجایا، 1500 سالہ جشن ہے آیا، 1500 سالہ جشن ہے آیا، 1500 سالہ جشن ہے آیا، دہر میں ہر سو نور ہے چھایا، 1500 سالہ جشن ہے آیا۔ اب یہاں سے بند ملاحظہ فرما لیں۔ دہر میں ہر سو نور ہے چھایا، 1500 سالہ جشن ہے آیا، جتنا چڑھے وہ اتنا چڑھاؤ، جتنا چڑھے وہ اتنا چڑھاؤ، جتنا چڑھے وہ اتنا چڑھاؤ، محفل آقا گھر میں سجاؤ، جتنا چڑھے وہ اتنا چڑھاؤ، محفل آقا گھر میں سجاؤ، ہم سب نے یہ نغمہ سنایا، 1500 سالہ جشن ہے آیا، 1500 ہے آیا، 1500 سالہ جشن ہے آیا۔ اور شعر ملاحظہ فرما لیں۔ عرش پہ قدسی خوشیاں منائے، کیا بات، عرش پہ قدسی خوشیاں منائے، فرش پہ عاشق جھومے گائے، عرش پہ قدسی خوشیاں منائے، فرش پہ عاشق جھومے گائے، رحمتوں والا ابر ہے چھایا، 1500 سالہ جشن ہے آیا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، 1500 سالہ جشن عید میلاد النبی، سرکار کی آمد، غمخوار کی آمد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ فہیم بھائی بہت اچھے، ماشاءاللہ۔ 1500 سالہ جشن ہے آیا، 1500 سالہ جشن ہے آیا، گونجے زباں پر ایک ہی نعرہ، کیا بات، گونجے زباں پر ایک ہی نعرہ، جھومو دیوانوں آئے ہیں آقا، گونجے زباں پر ایک ہی نعرہ، جھومو دیوانوں آئے ہیں آقا، خوشیوں کا یہ پیغام لایا، 1500 سالہ جشن ہے آیا، 1500 سالہ جشن ہے آیا، 1500 سالہ جشن ہے آیا، ہر سنی نے گھر کو سجایا۔ تھک گیا
آپ لوگ پڑھیں اب یہاں سے، کیونکہ اصل میں ہماری بھی عادت ہے اتنے دنوں کے آنا جانا ہوتا ہے ایک بار تو کچھ دو چار شعر نئے بھی ہو جائیں. آپ لوگوں کی عادت ہے جو سنا ہوا ہے وہی سننا ہے. تو میں آپ کی فرمائش کی طرف بڑھ رہا ہوں، لیکن فرمائش کے طریقے سے سن کے بتائیے گا تاکہ میں کچھ دیر آپ کی خدمت کر سکوں. پہنچاتا ہوں ملاحظہ فرما لیں، ذرا دل لگا کر کہیں سبحان اللہ، اور بلند آواز سے کہہ دیں یا رسول اللہ. حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں. سیرت آقا سے او جیون سجانا چاہیے. ماشاءاللہ. اچھا روشنی کم ہو جائے تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے کیونکہ آواز آپ تک مکمل پہنچ رہی ہے. پہنچاتا ہوں، سن کے بتائیے گا. سیرت آقا سے او جیون سجانا چاہیے، سیرت آقا سے او جیون سجانا چاہیے. ایسے نہیں جو انرجی آپ کے پاس تھی تھوڑی دیر کے لیے وہ پیش کریں ہاتھوں کو اٹھا کر. سیرت آقا سے او جیون سجانا چاہیے، سیرت آقا سے او جیون سجانا چاہیے. سیرت آقا سے او جیون سجانا چاہیے، سیرت آقا سے او جیون سجانا چاہیے. زندگی بھر دوسروں کے، زندگی بھر دوسروں کے کام آنا چاہیے، زندگی بھر دوسروں کے کام آنا چاہیے. اسی زمین پر ایک مخلوق ایسی ہے وہ کہتے ہیں سرکار ہماری طرح ہے. میں وضاحت میں نہیں جاؤں گا، وقت بہت کم ہے، بس میں مصرع پہنچاتا ہوں. آپ خود فیصلہ کر لیں سننے کے بعد کہ وہ سرکار کی طرح ہو سکتے ہیں یا سرکار ان کی طرح ہے. ان بزرگوں کی دعائیں لے کر شعر پہنچاتا ہوں، ملاحظہ فرما لیں. زندگی بھر دوسروں کے کام آنا چاہیے. چاند نے ایک رات سوچا، چاند نے ایک رات سوچا جگمگانا چاہیے. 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 کیوں؟ دیکھ کر آقا کو بولا، دیکھ کر آقا کو بولا، دیکھ کر آقا کو بولا منہ چھپانا چاہیے. دیکھ کر آقا کو بولا منہ چھپانا چاہیے. ایک مرتبہ کا شعر پڑھتا ہوں. چلتے ہیں غریب نواز سرکار کی بارگاہ میں اور فیضان لیتے ہیں سرکار اعلیٰ حضرت کا. ہاں دعائیں آپ کی، ہاں دعائیں آپ کی ہوتی نہیں ہے گر قبول. ہاں دعائیں آپ کی ہوتی نہیں ہے گر قبول. ہاں دعائیں آپ کی ہوتی نہیں ہے گر قبول. اعلیٰ حضرت نے کہا یہ آرا، حضرت نے کہا یہ آرا، حضرت نے کہا اجمیر جانا چاہیے. آرا تکبیر، نعرہ کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا
शहर रसूल। क्या बात है, जिंदाबाद। जिसको देखा हुआ मदीना है, क्या बताऊं मैं जो यूं मदीने जाता तो कुछ और बात होती, कभी लौट के ना आता तो कुछ और बात होती, कभी लौट के ना आता तो कुछ और बात होती। मैं मदीने तो गया था, ये बड़ा शरफ था, लेकिन मैं मदीने तो गया था, ये बड़ा शरफ था, लेकिन वही दम जो टूट जाता तो कुछ और बात होती, वही दम जो टूट जाता तो कुछ और बात होती। क्यों दुनिया वाले तो दर्द देते हैं, दुनिया वाले तो दर्द देते हैं, दर्द दिल की दवा मदीना है, दर्द दिल की दवा मदीना है। क्या बताऊं उठ के जाऊं कहाँ मदीने से, उठ के जाऊं कहाँ मदीने से, क्या कोई दूसरा मदीना है, क्या बताऊं कि क्या मदीना है, क्या बताऊं कि क्या किताब होना। तो गाइस आई होप आपको ये सारी क्लिप अच्छी लगी होंगी। अच्छी लगी हैं तो भाई वही कहूँगा मैं, देखो लाइक करा करो, कमेंट सब्सक्राइब, ठीक है। सपोर्ट करो भाई को, नदीम की पब्लिक में ज्वाइन हो जाओ जल्दी जल्दी, ठीक है। बाकी ध्यान रखो अपना। अब ये ख़त्म कर रहा हूँ मैं ब्लॉग, ठीक है। तो ठीक है, फिर अगले ब्लॉग में मिलेंगे। बाकी देखो अगले ब्लॉग में मैं अपडेट देता हूँ, ठीक है। ये तो खाली जलसे का ही ब्लॉग था। चलो फिर ध्यान रखो, अल्लाह हाफिज़।